इंजीनियर्स के लिए ये बहुत बड़ा इम्तिहान बन गया था, क्योंकि वो एक ऐसे प्रोजेक्ट पर काम कर रहे थे जो कि दुनिया की तारीख में पहली दफ़ा इंसानी कुव्वत से बनाया जाने वाला शाहकार था। फ्रांस में बनाए जाने वाले मिलाउ वायाडक्ट ब्रिज की कंस्ट्रक्शन के दौरान इंजीनियर ने दुनिया के सबसे ऊंचे पिलर तो खड़े कर दिए थे, लेकिन यहाँ उनके लिए एक बड़ा मसला आन खड़ा हुआ कि बने बनाए रोड सेक्शन को पिलर के ऊपर कैसे रखा जाए। और एक रोड सेक्शन का वज़न तकरीबन 2230 टन था, जो कि 40 K2 ब्लैक पैंथर के वज़न के बराबर बनता है। मिलाउ वायाडक्ट ब्रिज इस दुनिया में किसी अजूबे से कम नहीं था, क्योंकि इसकी लंबाई 2460 मीटर यानी 8070 फीट थी और ज़मीन से इसकी ऊंचाई 343 मीटर यानी 1125 फीट थी, जो कि आईफल टावर से 19 फीट ऊंचा है। दुनिया में ऐसी कोई क्रेन नहीं बनाई गई थी जो इतने वजनी रोड सेक्शन को उठाकर 343 मीटर की ऊंचाई तक ले जाए। और अगर दो पिलर के ऊपर क्रेन लगाकर रोड सेक्शन को खींचा जाए तो इतनी ज़्यादा ऊंचाई की वजह से पिलर्स आपस में कोलैप्स कर जाएंगे। कंस्ट्रक्शन टीम के लिए ये मसला किसी नाइटमेयर से कम नहीं था और इस मसले की वजह से ब्रिज की कंस्ट्रक्शन में डिले आ रहा था और ब्रिज की तामीर की डेडलाइन के बाद हर गुजरते दिन का जुर्माना 0.2 मिलियन यूरो तक का रखा गया था। जिस कंस्ट्रक्शन टीम ने इस ब्रिज को बनाने का प्रोजेक्ट लिया था, असल में वो इस प्रोजेक्ट को लेकर फंस गए थे, क्योंकि आए रोज़ उनके सामने कोई नई मुश्किल आन खड़ी हो जाती थी। फ्रांस में मौजूद तरन वैली, जहाँ ये ब्रिज बन रहा था, वो ऊंचे ऊंचे पहाड़ों में घिरी हुई है, जिसकी ऊंचाई सतह समंदर से तकरीबन 800 मीटर है और इन जगहों पर अक्सर औकात लैंडस्लाइडिंग और 130 किलोमीटर की स्पीड से तेज़ हवाएं चलती रहती हैं। इस ब्रिज को बनाना फ्रेंच गवर्नमेंट की मजबूरी बन गई थी, क्योंकि 1980s में फ्रांस से स्पेन जाने वाले टूरिस्ट की वजह से होने वाले रोड जैम ने फ्रेंच गवर्नमेंट को बहुत परेशान कर दिया था। और ये रोड जैम ज़्यादातर हॉलीडेज़ में हुआ करता था। एक तो इस ट्रैफिक जैम की वजह से घंटों लग जाते थे और दूसरी तरफ फ्रेंच की एक सिटी मिलाऊ में इस ट्रैफिक की वजह से 6 घंटे अलग से वेस्ट हुआ करते थे। लिहाजा फ्रेंच गवर्नमेंट ने टूरिस्ट की आसानी के लिए पेरिस से स्पेन तक एक मोटरवे रोड बनाने का फैसला किया। पेरिस से मिलाऊ तक तो मोटरवे रोड बिल्कुल सीधा बन गया, लेकिन मिलाऊ में मौजूद 800 मीटर के ऊंचे ऊंचे पहाड़ और दरमियान से गुजरने वाली तरन रिवर ने मुश्किल खड़ी कर दी। यहाँ से मोटरवे गुजरने का एक ही तरीका था कि यहाँ पर पहाड़ जितना ऊंचा ब्रिज बनाया जाए। ये बात सुनने में तो आसान है, लेकिन करने में इम्पॉसिबल लग रही थी। इस काम के लिए डेनमार्क के बेस्ट आर्किटेक्चर लॉर्ड नॉर्मन फॉस्टर को हायर किया गया। उन्होंने दुनिया में ब्रिजेस की डिज़ाइनिंग में पहले ही अपना नाम बनाया हुआ था। फॉस्टर के डिज़ाइन ब्रिजेस में लंदन में बनाया जाने वाला द मिलेनियम ब्रिज, जिसे वॉबली ब्रिज के नाम से भी जाना जाता है। सालों की मेहनत के बाद फॉस्टर एक शानदार डिज़ाइन पेश कर चुके थे, जिसके मुताबिक ब्रिज 7 पिलर पर मुश्तमिल होगा और इसके ऊपर रोड कर्व शेप में बनाया जाएगा। पिलर नंबर 2 की लंबाई सबसे ज़्यादा होगी, जबकि बाकी 6 पिलर स्लोप में बनेंगे। कंस्ट्रक्शन टीम के लिए एक मसला ये भी था कि उन्हें ब्रिज की कंस्ट्रक्शन के लिए डेडलाइन सिर्फ 4 सालों की दी गई थी। अक्टूबर 2001 में मिलाऊ वायाडक्ट का तामीराती काम शुरू हो गया। ये पुल 120 सालों के लिए बनाया जा रहा था और इस ब्रिज की कंस्ट्रक्शन के लिए 16,000 टन स्टील बार यूज़ होने थे। मिलाऊ वायाडक्ट ब्रिज में इस्तेमाल होने वाले सरिये को सीधा बिछाया जाए तो ये तकरीबन 4000 किलोमीटर का डिस्टेंस कवर करता है, जो कि इतना ही डिस्टेंस बनता है जितना कि पाकिस्तान के शहर कराची से इस्लामाबाद के 4 चक्कर लगाए जाएं और इंडिया के शहर बेंगलोर से कोलकाता के 2 चक्कर लगाए जाएं। सालों की अनथक मेहनत के बाद आखिरकार नवंबर 2003 में टीम ने 7 पिलर बनाकर खड़े कर दिए और पिलर नंबर 2 243 मीटर ऊंचाई के साथ दुनिया का सबसे बड़ा पिलर बन चुका था। लेकिन इस कामयाबी के बाद कंस्ट्रक्शन टीम के लिए अगला आने वाला मरहला सबसे बड़ी मुश्किल ला रहा था, जो कि 800 मीटर की ऊंचाई पर 2.5 किलोमीटर के रोड सेक्शन को बिछाना था, जिसका वजन तकरीबन 36,000 टन था। इस प्रोसेस के दौरान एक छोटी सी गलती कई इंसानी जानों और करोड़ों डॉलर्स के नुकसान का बाअस बन सकती थी। इन नुकसानात को मद्देनज़र रखते हुए ये फैसला किया गया कि मिलाऊ वायाडक्ट ब्रिज को स्टील के पोर्शन में बनाया जाएगा। रोड के लिए सैकड़ों स्टील के पोर्शन बनाए गए, जो कि अलग अलग डिज़ाइन के थे और इन पोर्शन को इतनी एक्यूरेसी से बनाया गया था कि बाल बराबर भी फ़र्क ना आने पाए।
اور یہ پلان بنایا گیا کہ ان تمام سٹیل سیکشنز کو جوڑ کر پلرز کے اوپر سلائیڈ کروا کر دھکیلا جائے گا، جیسا کہ نارمل برج کی کنسٹرکشن کے دوران کیا جاتا ہے۔ ملاؤ وائیڈکٹ برج کے حساب سے یہ بالکل ناممکن تھا، کیونکہ 250 میٹر اونچے پلرز کا درمیانی فاصلہ 342 میٹر ہے۔ یہاں اگر 5000 ٹن وزنی سیکشن کو دھکیلا گیا تو ہو سکتا ہے کہ دھکیلنے کے دوران سیکشن درمیان سے بینڈ ہو جائے، اور اگر بینڈ نہ ہو تو بھی اتنے اونچے پلرز کے گرنے کے چانسز بہت زیادہ ہیں۔ یہ کام کرنے کے لیے کوئی نیا طریقہ لاگو کرنے کی ضرورت تھی۔ یہاں کنسٹرکشن ٹیم کے ایک سینئر انجینئر کو ایک آئیڈیا آیا، جو کہ انہوں نے پریکٹیکل کر کے دکھایا کہ اگر ایک کمزور پائے والے ٹیبل پر بھاری باکس رکھا جائے اور پھر باکس کو دھکیلا جائے تو ٹیبل باکس کے ساتھ موو کرے گی، اور اس کے برعکس اگر ٹیبل کے اوپر چڑھ کر باکس کو پش کیا جائے تو ٹیبل ساکن رہے گا۔ فزکس کے اس لاء کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ فیصلہ کیا گیا کہ پلرز کے اوپر ایک ایسا سسٹم لگایا جائے جس کی مدد سے روڈ سیکشن کو اٹھا کر آگے موو کروایا جائے۔ اس سے پہاڑ کی طرف سے لگایا جانے والا زور ڈائریکٹ پلر پر نہیں پڑے گا۔ اس کام کے لیے پلرز کے درمیان 170 میٹر کے فاصلے پر ٹیمپریری سٹیل سٹرکچر بھی کھڑا کیا گیا، جو کہ روڈ سیکشن کے آدھے وزن کو برداشت کرے گا۔ 26 فروری 2003 کا دن کنسٹرکشن ٹیم کے لیے بہت امپورٹنٹ تھا، کیونکہ اس دن ان کی سالوں کی محنت کی ٹیسٹنگ ہونے جا رہی تھی، اور خوش قسمتی سے لگایا گیا ہائیڈرولک ریمپ سسٹم کام کر گیا، اور صرف 2 دن کی محنت سے 200 میٹر کے روڈ سیکشن کو ایک پلر پہ کھڑا کر دیا گیا۔ دن گزرتے گئے، روڈ سیکشن کو پلرز کے اوپر رکھنے کا کام زوروں شوروں سے چل رہا تھا، اور آخر میں صرف ریور کے اوپر والا حصہ بچ گیا۔ یہ آخری سیکشن بہت بڑا چیلنج تھا۔ اگر یہ کام بالکل ایکوریسی سے نہ کیا گیا تو ساری محنت پر پانی پھر جائے گا۔ اس کو پورا فرانس لائیو براڈ کاسٹ پر دیکھ رہا تھا، اور پرائم منسٹر خود موقع پر موجود تھے۔ ہائیڈرولک ریمپ کا آخری بار بٹن دبایا گیا، اور ایک بڑی کامیابی کے ساتھ نارتھ اور ساؤتھ سیکشن کے روڈ آپس میں مل چکے تھے۔ اس جشن کو پورے فرانس میں منایا گیا۔ اس کامیابی کے بعد آخری مرحلہ روڈ کی مضبوطی کے لیے 90 میٹر اونچے سٹیل پائلون کو فکس کرنا تھا۔ ایک سٹیل پائلون کا وزن تقریباً 700 ٹن تھا، اور ایسے 7 پائلون تھے۔ یہ کام دنیا میں پہلی دفعہ کیا جانے والا تھا کہ اتنے وزنی پائلون اتنی اونچائی پر لگائے جانے تھے، اور کنسٹرکشن ٹیم نے بڑی ایکوریسی کے ساتھ یہ کام بھی چند دنوں میں مکمل کر دکھایا۔ اب روڈ کی مضبوطی کو چیک کرنا تھا۔ اس کے لیے روڈ کے اوپر ایک ساتھ 28 ٹرک گزارے گئے۔ حیران کن بات یہ تھی کہ ایک روڈ سیکشن جس کو 50 سینٹی میٹر تک جھولنے کے لیے ڈیزائن کیا گیا تھا، وہ ان تمام ٹرک کے وزن سے محض 25 سینٹی میٹر تک جھولا تھا۔ 16 دسمبر 2004 کو ملاؤ وائیڈکٹ برج کو پہلی بار پبلک کے لیے اوپن کر دیا گیا۔ یہ انجینئر کی خون پسینے کی محنت کا نتیجہ تھا، جس کو وقت سے پہلے ہی مکمل کر دیا گیا تھا۔ ملاؤ وائیڈکٹ برج کی تعمیر اس بات کی علامت ہے کہ جب خواب دیکھنے والے بڑے خواب دیکھنے کی ہمت کرتے ہیں تو وہ کیا کچھ حاصل کر سکتے ہیں۔ یہ آرٹ اور انجینئرنگ کا ایک بہترین امتزاج ہے۔ یہ ایک ایسا ڈھانچہ ہے جو نہ صرف عملی مقصد کو پورا کرتا ہے بلکہ خوف اور تعریف کو بھی متاثر کرتا ہے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ ٹل دین گڈ بائے۔